देवबंद मदरसे के अंदर पाकिस्तान का दुश्मन। मोदी ने ट्रॉफी उठा ली लेकिन तालिबान के सर की। अफगानिस्तान की सरहद पर क्या हुआ, कितनी पोस्ट पर कब्जा हुआ। कराची में अफगानियों पर नजर करम क्यों। सऊदिया से मुआहदे के मामलात कहां आकर रुके हैं। लव जहाद क्या अब मर चुका, लेकिन कुछ लोग बेशर्मी के साथ तालिबान का ईरान से हमने क्या सीखा है। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से, लेकिन आपको मैं आज देने वाला हूं तहलका अंगेज खबर। इंडिया एशिया कप हार चुका, लेकिन यूं लगता है कि उसने अब अफगान तालिबान के सर की ट्रॉफी अपने हाथों में उठा रखी है और वो फतह का जश्न मनाने की तरफ जा रहा है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान इस वक्त ये देख रहा है कि किस तरीके से अफगान तालिबान इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैला रहे हैं। इस सारे मामलात की तफसीलात में आपको बड़ी डिटेल के साथ देने वाला हूं, इसलिए मेरी ख्वाहिश ये होगी कि प्रोग्राम को आखिर तक आप जरूर देखिएगा कि मामला है क्या और किस तरफ जा रहा है। ये सिलसिला कई सालों से जारी है, खास तौर पर उस वक्त से जारी है कि जब पाकिस्तान के अंदर मौजूद दहशतगर्द जो कि अफगानिस्तान के अंदर मौजूद थे और उस वक्त अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत नहीं थी। जब तालिबान की हुकूमत नहीं थी और अशरफ गनी उसे हुकूमत करते थे, वहां पर टीटीपी को जितनी भी फंडिंग होती थी उसके लिए बाकायदा ये कहा जाता था कि वहां पर इंडिया की एम्बेसी बहुत तेजी के साथ काम कर रही है। लेकिन उसके साथ साथ ये मामला भी थे कि जब तालिबान की हुकूमत आई तो इंडियन मीडिया से लेकर इंडियन हुकूमत ने उसे अपना दुश्मन करार दिया। लेकिन कुछ लोग बेशर्मी के साथ तालिबान का समर्थन किए जा रहे हैं। मगर अब वक्त की नजाकत को देखिए और वक्त के मामलात को देखिए कि वही इंडिया वही उत्तर प्रदेश के वजीर आला जो कि क्या कहा करते थे, जरा सुनिए तालिबान के मुतालिक और फिर मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन कुछ लोग बेशर्मी के साथ तालिबान का समर्थन किए जा रहे हैं। जी जनाब, उसी उत्तर प्रदेश के अंदर देवबंद मदरसा मौजूद है और फिर उसी देवबंद मदरसे के अंदर वजीर दिफा खास तौर पर जो तालिबान के हैं मुत्तकी, उनको वहां पर किस तरीके से बाकायदा उत्तर प्रदेश की हुकूमत ने इस्तकबाल किया, ये भी आपके सामने मौजूद है। जो लव जहाद की बात क्या करते थे, जो ये कहा करते थे कि मुसलमानों से शादी नहीं होनी चाहिए, और फिर वही अब तालिबान का इस्तकबाल किस तरीके से कर रहे हैं। उसी जमीन पर बैठ के तालिबान के अहम इस रहनुमा ने पाकिस्तान के खिलाफ जो कुछ भी कहा वो अब सबके सामने मौजूद है। पाकिस्तान वो मुल्क है कि जिसने अफगानिस्तान को उन तमाम अमेरिकन, उस जमाने की सोवियत यूनियन हो, अमेरिका हो या दीगर हो, उसमें पाकिस्तान के यहाँ से तालिबान के हवाले से काफी सॉफ्ट कॉर्नर पाया जाता था। पाकिस्तान ने न सिर्फ यहां पर बहुत सारे अफगानियों को रखा और अब अफगानी कराची शहर समेत पूरे पाकिस्तान के अंदर किस हद तक फैले हुए हैं वो आपके सामने मौजूद है। लेकिन जब कभी भी ये कशीदगी का मामला बढ़ता है तो इनकी मौजूदगी एक बड़ा सवालिया निशान बनती है। अभी हालिया दिनों के अंदर क्या वाकयात रोनुमा हुए ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं, लेकिन आप इस बात को जरा गौर से समझिए और देखिए कि जब ईरान पर अमेरिका ने हमला किया तो खास तौर पर ईरान की हुकूमत और ईरान के शहरियों ने इस बात में शुबे का इजहार किया कि यहां पर जितनी भी मुखबरी हुई है इसे अफगानियों ने की है। और उसके बाद इस हमले के सिर्फ अभी 4 महीने गुजरे और 4 महीने के दौरान ईरान से तकरीबन 4.5 लाख के करीब अफगानियों को ईरान से रवाना कर दिया गया। लेकिन पाकिस्तान ने हमेशा से यह पॉलिसी सियासत की नजर रही है। क्यों नजर रही है, अब हम दोबारा से चलते हैं। जब ये तमाम तालिबान से लड़ाई पर और टीटीपी से लड़ाई पर पाकिस्तान की फौज ने और पाकिस्तान की हुकूमत ने इन्हें वहां पर धकेल दिया था अफगानिस्तान के अंदर, तो उसके बाद अफगानिस्तान में ये लोग मुकीम थे, लेकिन बाद में ये लोग वापस पाकिस्तान के अंदर आते हैं और बदअमनी का ये सिलसिला शुरू हो जाता है कि गुज़िश्ता 8 महीने के अंदर पाकिस्तान के अंदर इतने ज्यादा हमले टीटीपी की तरफ से हुए हैं जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती।
गुज़िश्ता साल के मुकाबले में इसमें तकरीबन 70% से ज़्यादा इजाफा हुआ है और इनके ख़ास निशाने पर जहां आम शहरी हैं वहां पाकिस्तान के जो फौज है उसे भी निशाना बनाया था। पिछले दिनों एक लेफ्टिनेंट कर्नल और एक मेजर की शहादत भी उसी सिलसिले में हुई है। पाकिस्तान ने इस हवाले से जब कभी भी अफगानिस्तान हुकूमत से बात की तो उन्होंने इस बारे में डिनाई किया। अब मामला यह हुआ है कि पाकिस्तान ने यह बात देखी है, अफगानिस्तान का झुकाव उस तरफ बहुत ज्यादा इंडिया की तरफ बढ़ गया और इंडिया के अंदर जिस तरीके से जिस तालिबान को दहशतगर्द करार दिया जा रहा था उसी तालिबान का जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया और फिर तालिबान हुकूमत वहां पर जिस तरीके से पाकिस्तान के खिलाफ बयानात दे रही है वो भी सबके सामने मौजूद है। आज वहां पर इंडियन मीडिया ने जिस तरीके से कवरेज किया उसका फुटेज भी मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन हैरत अंगेज बात यह है कि अफगानिस्तान की इंडिया के अंदर जो अफगानिस्तान की हुकूमत अफगानिस्तान का सिफारत खाना मौजूद है उसके ऊपर तालिबान ने अभी तक अपना झंडा नहीं लगाया। यहां पर भी तालिबान अपना दोहरा मयार सामने रखे हुए। अब मामला इस तरह शिद्दत इख्तियार कर गया कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तकरीबन 2640 किलोमीटर की सरहद मौजूद है। पाकिस्तान हमेशा से ये बात कहता आया है कि वहां से दहशतगर्द यहां आते हैं या हमले करते हैं और उसके बाद अफगानिस्तान पे चले जाते हैं। पाकिस्तान ये जो सरहद मौजूद है ये 1893 में यानी कि 1893 में उस वक्त जो बरतानवी राज मौजूद था उसके एक अहम जो कमांडर थे ड्यूरेंट उनके और उस वक्त जो अफगानिस्तान के सरबराह थे अमीर अब्दुल रहमान खान उनके दरमियान एक मुआहदा तय पाया था जिसके बाद उस सरहद का नाम ड्यूरेंट लाइन दिया गया था। अफगानिस्तान के अंदर चाहे बादशाहती निज़ाम मौजूद हो, चाहे कम्युनिस्ट वहां पर मौजूद हो, चाहे वहां पर तालिबान की हुकूमत मौजूद हो, चाहे अशरफ गनी की हुकूमत हो, हमेशा से वो इस ड्यूरल लाइन की मुखालफत करते हुए आ रहे हैं और इसी वजह से वो हमेशा से सरहद पार को अपना शायद हकी समझते हैं। मगर इस बार सूरत हाल क्या हुई है? सूरत हाल यह हुई है कि पाकिस्तान ने इस बारे में सख्त रवैया अपनाया है कि जो अफगानिस्तान के साथ मामला चल रहे हैं और अफगानिस्तान से जो दहशतगर्दी हो रही है उसे हर सूरत में रोका जाए। इस बार पाकिस्तान ने बड़े इंटेलिजेंस की मालूमात पर अक्टूबर के पहले हफ्ते में वहां पर अटैक किए और अटैक करके उसके बाद पाकिस्तान ने निशाना बनाया। लेकिन अफगान हुकूमत ने उस वक्त भी जो टीटीपी के रहनुमाओं को गिरफ्तार करने या टीटीपी की कार्रवाइयों को रोकने की बजाय पाकिस्तान के सरहदी इलाकों पर गुज़िश्ता रात को वहां पर फायरिंग का सिलसिला शुरू किया। बहुत सारे लोगों ने इसे जंग करार दिया लेकिन ज़ाहिर है जंग करने की सलाहियत नहीं है बल्कि सरहदी झड़पें। दो चीज़ों में वाज़ेह फ़र्क होना चाहिए कि जंग क्या होता है और सरहदी झड़पें क्या होती है। जब ये सरहदी झड़पें शुरू हुई तो पाकिस्तान ने भी जवाबी हमला किया। इनकी पहली जो अटैक हुआ उसमें पाकिस्तान के तकरीबन अब तक की मुसद्दिका इतलात यह है कि पाकिस्तान के 23 जवान जो है इसमें शहीद हुए जबकि 100 से ज़्यादा इस वक्त अफगान तालिबान के हलाक होने की इतला आ रही है। अब मामला यहाँ पर संगीन से संगीन होता जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान पिछले दिनों एक मुआहदा हुआ जिसमें एक मुल्क पर हमले को दूसरे मुल्क पर हमला करार दिया गया। तवक्कुआत यही कही जा रही थी लेकिन सऊदीया की तरफ से जो स्टेटमेंट आया वो दोनों तरफ के लिए आया और कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस हवाले से दोनों तहम्मुल का मुजाहिरा करे। कतर की तरफ से भी इसी तरीके का स्टेटमेंट आया और ईरान की तरफ से भी इसी तरीके का स्टेटमेंट आया। हैरत अंगेज तौर पर जब ईरान की इस वक्त मौजूदा अफगान तालिबान हुकूमत से झड़प होती है सरहद पर तो ईरान उससे ज्यादा खतरनाक जवाब देता है। अब अफगान तालिबान इस वक्त जिस चीज की सबसे ज्यादा सपोर्ट मांग रहे हैं, जिस हवाले से जिसकी सबसे ज्यादा मदद मांग रहे हैं वो भारत है और भारत वहां पर अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करने के लिए इस वक्त तैयार मौजूद है। और अब जो मुसद्दिका भारतीय मीडिया है वो इस हवाले से इतलात ये दे रहा है कि भारत ने अरबों डॉलर की डील कर ली है इस वक्त अफगान तालिबान के साथ और इस हवाले से जो पाकिस्तान के खिलाफ जो भी मुहिम होगी वहां से शुरू की जाएगी। पाकिस्तान की ईस्टर्न बॉर्डर जो कि इंडिया के साथ मिलती है वहां पर इंडिया ने अब तरीकेकार ये रखा है कि वो प्रॉक्सीज के जरिए लड़ेगा, यानी अब अफगान तालिबान काम करेंगे भारत के लिए। पाकिस्तान ने इस हवाले से शदीद तशवीश पाई जाती है। रात गए पाकिस्तान के न सिर्फ जेट तैयारों ने बम्बार्टमेंट किए बल्कि पाकिस्तान की तरफ से काफी गोला बारूद भी वहां पर इस्तेमाल किया गया। इतलात आ रही है कि इस वक्त अगर 7 ऐसी सरहद है कि जिसे देखने की जरूरत है। सबसे पहले
کی جو اہم سرحد ہے وہ ہے انگور اڈا کی چیک پوسٹ، جو کہ جنوبی وزیرستان کے ساتھ ملتی ہے، اور وہاں پر افغانستان کا جو صوبہ ملتا ہے وہ پختیکا ملتا ہے۔ پختیکا وہ صوبہ ہے کہ جہاں کے بارے میں پاکستان کئی بار کہہ چکا ہے کہ یہاں پر انتہا پسندوں اور خاص طور پہ ٹی ٹی پی سے تعلق رکھنے والوں کے ہیڈ کوارٹر موجود ہیں۔ پختیکا ہی وہ جگہ ہے کہ جہاں پر داعش کے بھی بڑے فٹ پرنٹ موجود ہے، اور پاکستان کے اندر جو مختلف امام بارگاہوں پر اٹیک ہوئے اس کی بھی جو ذمہ داریاں قبول کی گئی وہاں پر پختیکا میں موجود کافی دہشت گردوں نے کی۔ تو اب یہ جو انگور اڈا ہے جس کی سرحد جنوبی وزیرستان کے ساتھ ملتی ہے، جو جنوبی وزیرستان کے اندر موجود ہے، اور یہ چیک پوسٹ انتہائی اہمیت رکھتی ہے۔ دوسرا جو جھڑپ ہوئی ہے، جو سنگین جھڑپ ہوئی ہے، وہ باجوڑ کے ساتھ کی ہوئی ہے، یعنی کہ پاکستان کا علاقہ باجوڑ، اور پاکستان کی یہاں پر افغانستان کے ساتھ جو سرحد ملتی ہے وہ تقریباً 52 کلومیٹر کی سرحد ملتی ہے۔ افغانستان کی سب سے طویل سرحد پاکستان کے ساتھ موجود ہے، یعنی 2640 کلومیٹر کی موجود ہے، اور یہاں پر جو افغانستان کا صوبہ ہے وہ ہے کنڑ، اور کنڑ میں یہ ایک بڑا معاملہ تصور کیا جاتا ہے کہ کنڑ کے اندر جو ٹی ٹی پی اور خاص طور پر وہ والا ونگ کے جو کہ پاکستان کے قبائلی علاقوں کے اندر اٹیک کرنے میں باقاعدہ منظم طریقے سے اٹیک کرتا ہے، وہاں پر لوگ ان کے موجود ہیں۔ اگلا جو اہم نقطہ ہے، اگلی جو اہم جگہ ہے وہ ہے ضلع کرم، اور کرم کے اندر بھی ایک بڑا اہم معاملہ ہے، اور یہ ضلع کرم کوہاٹ ڈویژن کے اندر آتا ہے، اور کرم وہ جگہ ہے کہ جس کی 3 صوبے افغانستان کے اس کی سرحد کے ساتھ ملتے ہیں۔ اس میں خوست ہے، اس میں پختیا ہے، اور اس میں ننگرہار، اور خاص طور پہ بڑا مشہور آپ کو یاد ہوگا کہ جسے تورا بورا کے پہاڑ بھی کہے جاتے ہیں، اور یہی تورا بورا کے پہاڑ ہیں کہ جو ضلع کرم کے ساتھ ملتے ہیں، کہ جہاں پر آپ کو وہ ایک بڑی امریکن بمبارٹمنٹ ہوئی تھی جب امریکہ نے افغانستان کے اندر قدم رکھا تھا۔ اچھا، حیرت انگیز طور پر ابھی جو انڈیا کے اندر متقی موجود ہے طالبان کے، انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ پاکستان کو اس بات سے سبق سیکھنا چاہیے کہ سوویت یونین اور امریکہ کو جس طریقے سے وہاں پر حال ہوا ہے وہ پاکستان کے متعلق نہ ہو۔ دیکھیے، یہ دھمکی آمیز گفتگو جو ہے نا وہ اچھی نہیں لگتی، کہ یہ بات بھول جائے کہ سوویت یونین کے خلاف اس جنگ میں پاکستان نے جو کردار ادا کیا تھا اسی وجہ سے یہ ساری سلسلہ ہوا تھا، اور پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کو اس حوالے سے وہی پالیسی اپنانی چاہیے جو کہ ایران نے اپنائی ہے۔ ایران کو اس حوالے سے اب پاکستان کے اندر جتنے بھی اس وقت افغانی موجود ہیں ان سب کو باہر نکالنا چاہیے، لیکن حیرت انگیز طور پہ پاکستان کی ریاستی پالیسی کو پاکستان کی سیاسی جماعتیں اون نہیں کرتی ہے۔ جیسے پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر دیکھیں تو وہ کراچی سے افغانیوں کو نکالنے کے لیے اس طریقے سے سنجیدہ نظر نہیں آتی، جبکہ تحریک انصاف ان افغانیوں کی مکمل حمایت کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اسفندیار ولی کی ایمل ولی بھی اس کی حمایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اچھا، اگلی جو چوتھی بڑی اہم جگہ ہے وہ ہے چترال کی۔ چترال کے اندر خاص طور پر جو واخان بارڈر ہے، اور وہ واخان بارڈر بہت ہی ایک باریک اسٹرپ ہے کہ جو کہ پاکستان اور افغانستان، تاجکستان اور چین کے درمیان یہاں پر موجود ہے۔ یہاں پر بھی کافی گھمسان کی سرحدی جھڑپیں ہوئی ہیں، اور یہاں پر بھی کافی معاملات ہوئے ہیں۔ اس کے بعد اگلا جو ہے وہ ہے بھرامچا۔ بھرامچا کی جگہ وہ ہے کہ جو کہ پاکستان کے صوبے بلوچستان کے ساتھ ملتی ہے، اور بھرامچا میں جو صوبہ ملتا ہے افغانستان کا وہ ہے ہلمند صوبہ، کہ جہاں پر یہ جھڑپوں کا سلسلہ ہوا ہے۔ اور اگلی جو سلسلہ ہے وہ ہے چاغی میں۔ چاغی وہ پاکستان کا ضلع ہے کہ جہاں پر جو عام طور پر ایٹمی دھماکوں کے حوالے سے بہت زیادہ مشہور ہے، لیکن چاغی کے میں 2 ملکوں کی سرحد لگتی ہے، یعنی کہ افغانستان کی سرحد بھی لگتی ہے اور ایران کی سرحد بھی لگتی ہے۔ یہاں پر کافی معاملہ ہوا ہے رات گئے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان نے اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ معاملات کو آگے کی طرف لے کر جائے گا۔ پاکستان نے ان جھڑپوں کو سنجیدہ بنیاد پہ لیا ہے۔ پاکستان اپنے اس سارے معاملات کو آگے لے کر جانا چاہتا ہے۔ پاکستان کے اندر دہشت گردی ایک بہت بڑا مسئلہ بنتی جا رہی ہے، اور خاص طور پہ مذہب کے نام پر یہ سلسلہ ایک شدت اختیار کر جا رہا ہے۔ کے پی کے اندر کئی ڈسٹرکٹس اس وقت ایسے موجود ہیں کہ جہاں پر ان کا مکمل کنٹرول ہے، لیکن اس مکمل کنٹرول میں ایک بڑی الجھن اس بات کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے اندر ایک بڑی واضح اکثریت رکھتی ہے، اور وہاں کی جو حکومت ہے یا وہاں کے جو تحریک انصاف کا موقف ہے وہ زیادہ تر ان شدت پسند جماعتوں کے ساتھ رہتا ہے اور وہ اس کی حمایت کرتی ہے۔ اس لیے پاکستان کی ریاست کو اس وقت وہاں پر افغانستان سے جو چیزیں آ رہی ہیں اس میں کے پی کے اندر لڑنے میں کافی مشکلات کا سامنا ہے۔
پچھلی بار یہ ایک منظم گروہ کے طور پر چلتے تھے. پاکستان نے جو حملے کیے تھے اس وقت یا جس کے کہا جا رہا ہے اس میں جو ٹی ٹی پی کے سربراہ نور ولی ہیں ان کو ہلاکت کی اطلاعات آئی تھی. ایسا نور ولی کا تعلق کراچی شہر سے بھی بنتا ہے اور خاص طور پر جب یہ ٹی ٹی پی تھی اور ٹی ٹی پی کا جب ابتدا ہوئی تھی تو یہ نور محمد جو ہے ان کا مین کردار یہ تھا کہ یہ کراچی شہر کے اندر تمام جتنا پیسہ اکٹھا کرنا ہے یہ پیسہ اکٹھا کرنا اور حملے کرنا کراچی شہر میں ان کی ذمہ داری تھی. تو بہرحال یہ سلسلہ اس وقت شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. اب یہ معاملہ سلجھے گا کس طرف؟ اب معاملہ پاکستان نے کی تمام حکمران سیاسی جماعتوں نے اور پاکستان کی ریاست نے اس بارے میں واضح طور پر فیصلہ کر لیا ہے کہ ان سے گفتگو کرنے کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہو رہا اور ان سے اب آہانی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. جب آہانی ہاتھوں کی بات ہو رہی ہے تو یقینی طور پر خاص طور پہ کے پی کے اندر اور پھر افغانستان کے اندر ایک بہت بڑے آپریشن کی بات کہی جا رہی ہے اور اسی آپریشن کو ایشو بناتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف اس بات کو پولیٹیکلی گین کرنا چاہتی ہے. صورتحال زیادہ گمبھیر کی طرف ہو رہی ہے اور پاکستان کے خاص طور پر وہ ڈسٹرکٹس کے جو کہ پہلے بڑے پرامن رہا کرتے تھے کہ جس میں بنو ہو یا خان ہو یا دیگر اضلاع ہو ان سے اب ان کو پیچھے دھکیلنے کی بات کی جا رہی ہے. تو اس حوالے سے آئندہ دنوں کے اندر آپ کو اور زیادہ مزید خبریں ملیں گی اور زیادہ اس حوالے سے آپ کو یہ جھڑپوں کی اطلاعات ملے گی. لیکن اس میں کردار کس ملک کا کیا ہوگا یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہوگی اور قوم سے کتنا سپورٹ کرتا ہے یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہوگی. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو خوش و خرم رکھے, آباد رکھے, سلامت رکھے.